सोच लिया ना, आप मशवरा करें, बहुत सारे लोगों से मशवरा करें, आप पूछें, 100 बार सोचें। जब आप सोच लें कि मैंने ये काम करना है, फिर आपने पीछे नहीं हटना, फिर आपने किसी की भी नहीं सुननी। कोई आपको कहे जी इसमें नफा होगा नुकसान होगा, देखें जब तक समंदर में उतरेंगे नहीं उसकी गहराई का कैसे पता चलेगा। अब मैंने गोट फार्मिंग की है तो मुझे पता है कि यार इसमें ये नुकसान होता है, ये नफा होता है, ये तरीका है। और अगर आप लोग वीडियो देख के या सिर्फ घर में किसी से यानी घर में बैठ के सोचेंगे और करेंगे नहीं, तो आपको कैसे पता चलेगा कि नफा होगा या नुकसान होगा। नुकसान होता है तो इंसान सीखता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी सब दोस्त? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आसिफ इकबाल मुल्तान से। अच्छा जी, आज की जो वीडियो का टॉपिक है ना कि हाउ टू बी अ सक्सेसफुल इन गोट फार्मिंग, या वैसे भी ज़िंदगी में आप लोग कैसे कामयाब हो सकते हैं। अच्छा देखें, आज की जो मेरी बातें हैं ना ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप गौर से सुनिएगा और इसके बारे में सोचिएगा, ठीक है ना। मैं आपको 100% कहता हूँ कि इंशाल्लाह अगर आप मेरी बातों को गौर से सोचेंगे, यानी इनके बारे में आप देखेंगे ना, यानी आप सोच विचार करेंगे और आप सच्चे दिल और नेक नियति से अगर काम करेंगे ना, तो आप देखिएगा कि 100% इंशाल्लाह आप ज़िंदगी के अंदर कुछ ना कुछ काम करेंगे, कामयाब होंगे, ठीक है। हर बंदा जो है ना वो दुनिया के अंदर चाहता है कि वो कामयाब हो जाए, पैसे कमाए, हलाल रिस्क कमाए, यानी इतना एक कमा ले कि भाई वो अपना घर का खर्चा और अपना एक रोज़गार जो है ना बाइज्जत तरीके से गुजार सके। कुछ लोग ज़्यादा की कोशिश करते हैं, कुछ लोग चाहते हैं बस हमें इतना मिल जाए कि हम हक हलाल का 2 वक्त की रोटी सही तरह अपनी रोज़गार का एक बंदोबस्त कर लें, ठीक है ना। लेकिन हर इंसान चाहता है, हर इंसान कुछ ना कुछ करना चाहता है लाइफ के अंदर, कुछ बड़ा करना चाहता है, कुछ सोचता है, सोचता ज़रूर है, करता नहीं करता वो एक अलग बात है। कई लोगों के पास हिम्मत नहीं होती, कई लोग यानी कर जाते हैं। देखें ना दुनिया के अंदर ये जो इतनी बड़ी बड़ी मिसालें बनी हैं ये ऐसे तो नहीं बनी ना, लोग करते हैं तो फिर ही है ना। अच्छा मैं आपको ना एक बात बताता हूँ, ज़िंदगी में आपको कामयाब कौन कर सकता है? आप शीशे के आगे खड़े हो जाएं और वाहिद एक आपकी ज़ात है जो आपको ज़िंदगी में कामयाब होने में भी वो करेगी, किरदार अदा करेगी, और नाकाम होने भी। बेशक करने वाली ज़ात मेरी अल्लाह की है, लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान को अकल शऊर दी है। अगर वो कुछ करेगा तो ही कुछ उसका रिवार्ड मिलेगा, रिटर्न मिलेगा। अगर कुछ नहीं करेगा तो कुछ नहीं होगा, यानी फिर तो वो ऐसे ही बैठा रहेगा। देखें आपने ना लिटरली शीशे के आगे खड़े होके ना अपने आप से बात करनी है और आपने ये कहना है कि भाई अगर कोई भी काम करें, गोट फार्मिंग करें या कोई और काम भी कर रहे हैं, तो आप शीशे में खड़े होकर अगर अपने आप से बात करेंगे ना, यार मैं ये करके दिखाऊंगा, मेरा इरादा पक्का है और मेरा यकीन अल्लाह के ऊपर है। देखें जब आप अल्लाह पे यकीन करेंगे, अपना पुख्ता इरादा करके कोई काम करेंगे ना, तो सवाल ही नहीं पैदा होता कि आप उस काम को कर ना सके। बस बात यह है कि आपने जब सोच लिया ना, आप मशवरा करें, बहुत सारे लोगों से मशवरा करें, आप पूछें, 100 बार सोचें। जब आप सोच लें कि मैंने ये काम करना है, फिर आपने पीछे नहीं हटना, फिर आपने किसी की भी नहीं सुननी। कोई आपको कहे जी इसमें नफा होगा नुकसान होगा, देखें जब तक समंदर में उतरेंगे नहीं उसकी गहराई का कैसे पता चलेगा। अब मैंने गोट फार्मिंग की है तो मुझे पता है कि यार इसमें ये नुकसान होता है, ये नफा होता है, ये तरीका है। और अगर आप लोग वीडियो देख के या सिर्फ घर में किसी से यानी घर में बैठ के सोचेंगे और करेंगे नहीं, तो आपको कैसे पता चलेगा कि नफा होगा या नुकसान होगा। नुकसान होता है तो इंसान सीखता है, ठीक है ना, कोई ऐसी बात नहीं है। और आप छोटे पैमाने से करेंगे, नुकसान भी होगा तो अल्लाह ताला उसमें कोई ना कोई मदद शामिल करेगा। नेक नियति से करेंगे तो आप देखिएगा इंशाल्लाह नुकसान के चांसेस भी ना होने के बराबर होंगे अगर आप सीख लेंगे। जब आप इरादा कर लेना पुख्ता, फिर आपने पीछे नहीं हटना। तारिक बिन ज़ियाद कहता था बंस दी बोट, बंस दी बोट, ये बड़ा मशहूर कहावत है। जब वो अफ्रीका से चला था स्पेन को यानी फतह करने के लिए, तो 12,000 लोग थे। उसने वहां दरिया के किनारे खड़े होकर एक बात अपने सिपाहियों को कही कि आप कश्तियां जला दें ताकि पीछे जाने का कोई रास्ता ना हो। अब हम लड़ने के लिए आ गए हैं, ठीक है ना, अब हमारे पास कोई रास्ता नहीं है पीछे जाने का, ए बी प्लान कोई नहीं है, ठीक है। अब हमने करना है, या तो हम लड़ेंगे या फिर हम मरेंगे, बस 2 रास्ते हैं हमारे पास। जब आप ये सोच लेंगे ना कि यार अब मैंने ये काम करना है, अब मैंने लोगों को करके दिखाना है, फिर आप यकीन माने जब आप उसमें अपनी एफर्ट करेंगे ना, एंड कर देंगे, तो इंशाल्लाह आप जरूर कामयाब होंगे और उसको आपको कामयाबी से कोई बंदा नहीं रोक सकेगा। देखें जो कोई भी काम करेंगे, मैं ये नहीं कह रहा कि आसान है, काम कोई भी आसान नहीं है, मुश्किलें आती हैं, हर्डल्स आती हैं, परेशानियां आती हैं, लेकिन आपने हिम्मत नहीं हारनी, आपने हिम्मत नहीं हारनी। ये आप तब आपको पता चलेगा जब आप उस काम को करते रहेंगे, कंसिस्टेंट रहेंगे उस काम के अंदर, तो इंशाल्लाह एक दिन ऐसा आएगा जब आप कामयाब होंगे तो आप वो वक्त याद करेंगे। आप कहेंगे यार इतनी परेशानी आई थी, मैं इतना परेशान हो गया था, मैं सोचता था क्या कर लिया। आप यकीन माने, मैं आपको बिल्कुल हक सच बात बता रहा हूँ कि सम टाइम ऐसा होता है, मैं बड़ा मोटिवेट बंदा हूँ,
مجھے کسی کو کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. میرا اپنا شوق ہے, پیشن جنون کی حد تک ہے. میں سم ٹائم یہ سوچ رہا ہوتا ہوں کہ یار میں نے کس کام میں پنگے لے لیے. اچھا بھلا اتنے کوئی کام ہے, کوئی کام کرتا ہے سکون سے گھر بیٹھا ہوتا ہے. گھر جاتا ہوں مجھے یہی ٹینشن ہوتی ہے کہ آج اس کو یہ مسئلہ ہے, اب وہ کیسے ہوگا, پتہ نہیں چاچا نے کچھ خیال کیا ہوگا یا بندوں نے نہیں کیا ہوگا. یہ چیزیں لائف میں چلتی رہتی ہیں. دیکھیں اگر مشکلیں پریشانیاں نہ آئیں تو ہم اللہ کی طرف کیسے راغب ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے یہ سارے زندگی کے حصے بنائے ہوئے ہیں, یہ سبب ہیں سارے, ٹھیک ہے نا. تو آپ مشکل وقت ہو آسان وقت ہو اللہ کا شکر ادا کریں, نیک نیتی سے کام کریں. آپ دیکھیے گا کہ آپ ضرور اپنی منزل مقصود تک پہنچیں گے. آپ ایک بات سوچیں, اگر آپ کے دل میں کسی کو نقصان پہنچانے کی وہ نہیں ہے, یعنی آپ کسی کو نقصان نہیں پہنچائیں گے, یعنی آپ کے کام سے کسی کو تکلیف نہیں ہے, اور آپ اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ یار میں رزق حلال اپنے بچوں کے لیے کما رہا ہوں. ایک پرندہ جب صبح اڑتا ہے وہ دیکھیں اس کے پاس نہ پیسے ہیں نہ کچھ, جاتا ہے باہر اور وہ رزق تلاش کر کے اپنے بچوں کے لیے بھی لے کے آتا ہے, خود بھی پیٹ بھر کے آتا ہے. اللہ کسی کو بھوکا نہیں سلاتا. لیکن بات ہے کہ ہمت کی اور لگن کی. اگر میں یقین مانے آپ کو بتا رہا ہوں, یہ سچ بات ہے, آپ اس پہ عمل کر کے دیکھیں. آپ دیکھیے گا کہ انشاءاللہ آپ زندگی کے اندر کچھ کر پائیں گے. نہیں کر پائیں گے, کچھ ایسا ہوتا ہے تو آپ سیکھیں گے ضرور, آپ اس کام کو سیکھ جائیں گے. اور وہی ٹائم ہوتا ہے کہ آپ نے جب اگر کوئی پریشانی ہے آپ نے چھوڑنا نہیں ہے, آپ نے لگے رہنا ہے. اللہ تعالیٰ ضرور کامیاب کریں گے انشاءاللہ. دیکھیں جب کوئی آپ کام کرنے کا اپنے ذہن میں پختہ ارادہ کرتے ہیں نا, تو سمجھے آدھا آپ نے کر لیا, آدھا آپ نے کر لیا, بس صرف قدم اٹھانے کی باقی ہے. جب آپ قدم اٹھاتے ہیں تو وہ پورا ہو گیا. بس آپ نے یعنی نیک نیتی سے اور محنت لگن سے کام کرنا ہے, اور آپ کا اللہ کے اوپر پورا بھروسہ ہونا چاہیے کہ میرا اللہ مجھے ناکام نہیں کرے گا. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں کہ مجھ سے جیسا گمان کرو گے مجھے ویسا ہی پاؤ گے. تو ہمیشہ اچھے کا گمان کریں, کام شروع کریں. یہ دکھ تکلیفیں پریشانیاں کبھی اونچ نیچ اتار چڑھاؤ زندگی کا حصہ ہے, یہ زندگی میں آتے رہتے ہیں, ان سے آپ نے پریشان نہیں ہونا, ٹھیک ہے نا. اگر دکھ تکلیف نہ آئے, کوئی پریشانی نہ ہو, تو پھر تو وہ مردہ انسان ہے. جو مر جاتا ہے اس کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا. تو آپ نے ان چیزوں سے گھبرانا نہیں ہے. جب آپ نے سوچ لی ہے, پکا فیصلہ کر لی ہے, تو آپ اللہ کا نام لے کے کام کو شروع کر دیں. اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد نا واحد ایک آپ کی شخصیت ہے, آپ خود ہیں, جو آپ اپنے آپ کو زندگی میں کامیاب کر سکتے ہیں یا ناکام کر سکتے ہیں. بس یہ آپ بات اپنے ذہن میں بٹھا لیں. دیکھیں یہ لوگ آپ کو بہت کہیں گے یہ کون سا کام کر لیا, یہ کیا کر رہے ہو, چاہے بکریاں پالنے کا, یہ لائف میں کوئی اور کام بھی. بہت سارے لوگ اس طرح کے ہیں جو آپ کو ڈیموٹیویٹ کریں گے, آپ کو کرٹیسائز کریں گے, لیکن آپ نے کسی کی نہیں سننی. جب میں نے یہ کام شروع کیا تھا نا, آپ یقین مانے میرے اپنے ریلیٹیوز, یہ ہمارے سامنے بھی رہتے ہیں, میرے اپنے ریلیٹیو, وہ کہتے تھے یہ کہاں یہ کام کرے گا, یہ بینک کی نوکری کرتا ہے, سوٹ شوٹ پہن کے جاتا ہے, یہ کہاں یہاں لگے گا. اور میرے کو سم ٹائم میرے ذہن میں آتے بھی تھے اس طرح کے خلافات کہ یار میں نے کیا کر دیا, نہ کر سکا, لوگ کیا کہیں گے, یہ وہ. لیکن میں چپ کر کے, اللہ کے اوپر مجھے یقین تھا اور مجھے اپنی محنت کا پتہ تھا کہ یار میں کروں گا, کسی نہ کسی ڈگر پہ پہنچوں گا, نہ بھی کامیاب ہوا کچھ سیکھوں گا ضرور. تو آپ یہ دیکھیں اب مجھے جا کے کچھ ایسا لگتا ہے 2.5-3 سال کی محنت کے بعد, اور میں نے بے بہا محنت کی ہے. یقین مانے مجھے کسی سے ریوارڈ نہیں چاہیے, نہ آپ نے مجھے کچھ دینا ہے نہ میں نے آپ کو کچھ دینا ہے. میں تو آپ کو اپنا ایک ایکسپیرینس بتا رہا ہوں کہ بھائی میں نے بڑی محنت کی ہے. اب مجھے جا کے ایسا لگتا ہے کہ ہاں یار میں 20-25% کوئی ٹریک پہ چل پڑا ہوں. تو دیکھیں حلال کام میں ٹائم لگتا ہے, کوئی بھی چیز اوور دا نائٹ نہیں ہوتی کہ آپ رات کو سوئیں صبح آپ اتنی ساری بکریاں ہو جائیں یا اتنے سارے پیسے آ جائیں. تو محنت کرنی پڑتی ہے, یہ زندگی کا حصہ ہے. نشیب و فراز, اتار چڑھاؤ, یہ سب زندگی کا حصہ ہے, یہ زندگی میں آتے ہیں. تو ویڈیو کافی لمبی ہو گئی ہے. میرا یعنی بہت سارے لوگ ویڈیو یعنی کالز کرتے ہیں, یعنی میسج بھی کرتے ہیں, ویڈیو کے اوپر پوچھتے ہیں, کمنٹس کرتے ہیں. تو میرے یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہر بندہ کچھ نہ کچھ کرے, یعنی بجائے اس کے کہ سوچیں مشورہ کرتے رہیں, اتنے لوگوں سے پوچھیں. بھائی کچھ نہ کچھ ایک بکری لا کے چھوٹے موٹے کام سے سٹارٹ تو کریں. آپ ہمت کریں گے, آپ دیکھیے گا, آپ کی پکا ارادہ کر لیں, انشاءاللہ آپ دیکھیے گا کہ اللہ تعالیٰ بیڑے پار کرنے والا ہے. اللہ تعالیٰ کسی کا حق رائے گا نہیں جانے دیتا. امید ہے اس ویڈیو میں آپ کو کچھ نہ کچھ بات سمجھ آئی ہوگی. اگر کسی بھائی کو میری بات بری لگی ہو تو میں معذرت کرتا ہوں. مجھے اجازت دے, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نیکسٹ کسی ویڈیو میں حاضر ہوں گے. السلام علیکم.